अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद उम्मीद करें सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे, अल्लाह पाक थोको अपनी हिफ्ज़ो अमान विच रखे, खुशो खुरम रखे। हाजिर थी गए दोस्तों की खिदमत दे विच अज वाली एक अफसोसनाक वीडियो दे नाल। जी दोस्तों, तुसां सोशल मीडिया ते डिठो सी कि सारा रोशनियां दा शहर कराची दे विच एक नहायत ही अफसोसनाक वाक़या पेश है। तुसां आप शायद डिठो होवे दोस्तों कि उत्थां एक दरिंदा सिफ्त इंसान गिरफ्तार थी, हादसाती तौर पर गिरफ्तार थी है, जिसका नाम शबीर अहमद वल्द मुहम्मद शफीक, जिहड़ा कि एबटाबाद दा रहण वाला है। 2016 दे विच मेहनत मजदूरी करने वास्ते ये दरिंदा सिफ्त इंसान कराची आंदा है। इत्थां करीमाबाद दे विच ये जिहड़े अतवार बाज़ार ते जुम्मा बाज़ार लगदे ने, ये इत्थां ज्यूलरी का छोटा मोटा काम करदा है। उस वेले दी उम्र 17 साल आई। उत्थां इहदा एक दोस्त है जिहदा नाम है आसिफ। ये उस दे नाल रल के ते अपना मेहनत मजदूरी करदा है। लेकिन जिहड़ा वो आसिफ है वो कोई अच्छे किरदार का मालिक नहीं। वो बच्चियां नाल गलत काम करदा है। उहदे नाल रल के ये भी इसे काम दे उत्ते लग गया है। 2018 दे विच एक्सीडेंट उहदा जिहड़ा ये दोस्त है आसिफ, वो एक हादसे दे विच फौत थी वैंदा है। आसिफ दी एक करियाने की दुकान है जिथों वो वारदातां करदा है। इस काम ते ला गया है, इसको लत लग गई है इस काम दे। इस वक्त महला अपना जरा कराची की एक मज़ाफाती बस्ती है कयूमाबाद, उत्थां आके ते इस अपनी एक करियाने की दुकान बना के दी है। ते उत्थां बच्चों का जिन्होंने खिडौने वगैरह, बच्चों के खावन पीवन दी चीज़ां, ये उत्थां वो रखदा है। टारगेट इसका 7 साल तो 13 साल 14 साल दियां लड़कियां। उन्होंने जी दुकान ते आवे ना, उन्होंने पैसे देवने, उन्होंने फ्री चीज़ां देवनियां, उन्होंने ट्रैप करना। उस तो बाद उत्थां कुछ बच्चियां नाल इत्थे दुकान दे विच भी ज्यादती करदा है। इत्थे बाकी सोते कमरा गिद्ध होया, उत्थां भी ये वारदातां करदा है। दोस्तों, जिहड़ी वारदात ये करे हा, एक तां उसकी ये वीडियो बनांदा है। उस तो बाद जिहड़ी वीडियो बनावे हा, एक डायरी इस बनाई हुई है। उस डायरी दे उत्ते उस बच्ची का नाम ते उहदी डिटेल अगों लिख के डायरी ते वो अलहदा ही करदा है। डायरी ते जिहड़ियां बच्चियां ते बच्चों के नाम लिखे हुए हैं, उन्हां दी तादाद है 357। 200 तो उत्ते उत्ते ये वीडियोस बरामद थी हैं, कुछ दे मोबाइल ते कुछ दे लैपटॉप। हुण ये इनका तरीका वारदात केड़ा है? तरीका वारदात दोस्तों इसका ये है कि इस एक शरबत की रेहड़ी लाई हुई है। ये वत छोटिया छोटिया पतलियां पतलियां गलियां, मज़ाफाती इलाका, कच्ची बस्ती जिमें होंदी है, उत्थां ये गलियां दे विच घूम फिर के देदा है भई किहड़े घर दे विच बच्ची है किवें नहीं। उन्होंने फ्री शरबत देना, उन्होंने पैसे देने, उन्होंने आखना जेडे पैसे लोड़ पवे तो फलां मेरी दुकान ते आ वञे, जिस लोड़ पवे घिन वञे। ये ट्रैप करंदा है बच्चियों को। हुण ये इस टाइम इसकी एज है 28 साल, यानी कि 17-18 साल की उम्र तो ये बंदा ये काम करंदा है। एक दो बच्चियां विच ऐसियां हैं जिहड़ियां इस नाल बिल्कुल ट्रेंड थी गई हैं। उन्होंने कोई पैसे देंदा है भी तुम बिना बच्चियों को भी घिन के आओ, और तो बिना बच्चियों को विला के घिना भी उत्तर पैसे मिलते हैं, उत्तर खावन दी शैयां मिलदियां, ये है वो है। इस तरीके नाल
یہ واردات کرتا ہے۔ دوستو یہ ہوں نپا کیویں ہے، یہ بھی ایک حادثاتی طور تے نپ ہے۔ ہوں ایک لڑکی اتھاں آدھی آئی، اس یہ USB جڑا ہے نا وہ اس چوری کی ہے۔ ہوں اس بچی کو یہ پتہ کونے بھی اس USB دے وچ کیڑی شے ہے تے کیڑی شے نہیں۔ وہ بچی ایک دکان تے ویندی ہے، اتھوں کوئی مووی وغیرہ اس USB دے وچ اس پاونی آئی۔ دکاندار کو گئی ہے بھی میری USB ہے تے اس دے وچ میں کو فلم بھر لے۔ جڑے دکاندار اس کو کمپیوٹر دے وچ لائے تے USB دے وچ ڈٹا سونے تے اکھی کھل گئی ہیں بھئی یہ کہ اس وقت ڈائریکٹ پولیس والا کو نہیں گیا۔ اس وقت اپنے علاقے دے چیئرمین کو سڈے، چیئرمین کو اعتماد گھن کے اس کو ساری تفصیل دسی سی بھی اے ہوں دس یہ کیا حال ہے۔ ہوں بھائی ان پولیس کو اطلاع دوں، اسے مہینے دی 10 ستمبر کو 10 ستمبر 2025 کو انہاں تھانے تے اطلاع دیتی ہے بھئی یہ چیز ہے تو یہ چیز سارے کو برآمد تھا۔ یہ اس بچی کو ساری ڈیٹیل دسی نے، پولیس والا دستی جو اس کو گرفتار کیتا ہے، گرفتار کر کے ساری تفصیل کی نے۔ تو کہ بھی میں اتنے عرصے تو یہ کام کریندا پیا، اس تو علاوہ بھئی میرے کو موبائل بھی سپیس گھٹ تھی ویندی ہے، وقت میں USB گدی ہے، وقت میں نیٹ کیفے تے وینا میں موبائل جو جڑا ہے ڈائریکٹ USB دے وچ میں اتنا سیو کرے نام ہی تے وقت اس اپنا کمپیوٹر رکھا ہوا ہے۔ ہر ویڈیو دی وہ تفصیل بنا دے، پروفائل بنا دے، وہ تھم نیل تک بنا ہے۔ وہ تھم نیل دے بچی دی تصویر اس جڑی ویڈیو برآمد نہیں دے تقریباً 1 یا 2 بچہ نہیں ویڈیو دین، باقی تو ساریاں بچیاں۔ ہوں اس ٹائم صرف 4 بچیاں دی FIR درج تھی ہے۔ بھائی والدین نیڑے نہیں رکھتے، ہر کوئی اپنی عزت ڈر کو خاموش تھی ویندا بھی اساں کی کروں، ساری بہوں بدنامی ہے، ساری بہوں بےزتی ہے، کل کو بچیاں دے رشتے کرنے 100 حساب کتاب ہوندا ہے۔ فی الحال 4 جڑا نا FIR کٹیاں پئیاں۔ ہوں بھیا FIR جڑا نا ہوں اگر سرکار دی مدعیت دے وچ یہ اگر FIR کٹ سکتے ہیں پولیس والے، لیکن جڑے اگوں ساڈا عدالتی نظام ہے پولیس والوں کو وہ بھی مد نظر رکھنا پوندا ہے بھی کل کو یہ گواہ ایسا دیونے، کل کو یہ وقوع سارا جڑا یہ واقعہ یہ جیسا اتھا جڑا ہے اس کو سچ ثابت کرنا ہے، گواہ کتوں گنسوں ثبوت کتوں گنسوں۔ ہوں جب تک وہ والدین اگاں نہ آئیں اس وقت تک بندہ کیا کر سکتا ہے۔ ہوں یہ ایک حادثاتی طور تے گرفتار تھی ہے۔ تھوڑا یاد ہو سی کہ ایک جاوید اقبال نام دا ایک بندہ ہے جے 100 بچے کو قتل کیتا ہے، قتل کر کے انہوں کو ڈرم دے وچ تیزاب والے ڈرم وچ پا کے تے گال دیتا ہے۔ وہ بھی جنگ دفتر دے وچ خود آ کے پیش تھی ہے۔ یہ بھی حادثاتی طور تے گرفتار تھی ہے۔ اصل اگے جڑا ہے ایک مخبری دا نظام ہوندا ہے، ہیومن انٹیلیجنس جے کو ساتھ ہے، ہوں وہ کو نہیں۔ ہوں ان سارے زیادہ تر جڑا ہے اپنا جڑے جدید طریقہ کار ہے اس دے اتے، لیکن اگر ہیومن انٹیلیجنس سارا ایکٹیو ہوئے نا وقت جڑے ان دا مخبری دا نظام ہوندا ہے پولیس دا، مخبر ہر قسم دی خبر لیندن، ہر چیز تے نظر رکھ دین، اکھ رکھ دین، ہوں وہ چیز ختم تھی گئی ہے۔ ہوں جڑا یہ جڑے علاقے یہ واردات تھیندی پئی ہے، یہ وسطی جڑی ہے نا یہ غریب لوگ ہیں۔ والدین کوئی رکشا چلاندا پے والے تے کوئی ہوٹل تے کام کریندا ہے، کوئی مل تے کام رہندا ہے، مزدور بند جنہیں گھر دیا خواتین ہیں وہ بھی مزدور ہیں، کوئی ملاں تے کام کریں، کوئی لوگوں دے گھراں دے وچ یہ بچے جڑا ہے نا وہ گھراں دے وچ کلے ہوندے ہیں۔ یہ وقت جویں ریڑھی لا کے تے یہ سارے محلے پھردا ہے، ہر بندے دے اس کو پتہ ہوندا ہے کیڑی بچی گھر دے وچ ہے، کیڑا بچہ گھر دے وچ ہے، یہ انہاں کو ٹریپ کریندا ہے۔ بوئی دے بے بھرا ہیں جڑے اسلام آباد وچ مزدوری کریں،
दो भेड़े ने दियाँ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉੱਥੇ ਪਿੱਛਾ ਗਾਉਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਹੁਣ ਇਹ ਦਰਿੰਦਾ ਸਿਫਤ ਇਨਸਾਨ ਇਹ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਥੀ ਹੈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁਣ ਵਾਲਦੈਨ ਦੀ ਉਹ ਤਵੱਜੋ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੁਣ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਇਹਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਵਾਲਦੈਨ ਕੰਮ ਤੇ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਿੱਛੋਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਬੱਚੇ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ ਕਿਸ਼ ਦੇ ਪੈਣ ਕਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਏ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਅਤੇ ਤਰਬੀਅਤ 'ਤੇ ਕਿਤਨਾ ਅਸਰ ਪਾਉਂਦਾ ਪਿਆ हर बच्चा हूँ एक्टिव थी गए सोशल मीडिया उसको एक्टिव कर देता है हर चीज़ उहदे नज़रां दे सामने है वत ये एक तजस्सुस होंदा जिहड़ा बच्चे को इस पासे घिन के आवांदा है ये जितने बच्चों की ज़िंदगी बर्बाद थी है यकीन करो बड़ा अफसोस लगता है मैं एक वीडियो क्लिप मैं इत्थे ला ना सकदा उस दे विच एक एंकर इहदे कोल पुछदी पई है एक ऐसी गल उस आखी है कि जे को सुन के ही यकीन करो कि बंदा आदा कि यार इस बंदे को तो बंदा वन के ते बस कुछ कर रहे हुण ये बंदा आदा कि जिन्हां बच्चियां दे नाल मैं ये गलत काम करना मैं वो मैं उन्हां बच्चियां दे ते छू छू उन्हां दे मूँह दे उत्ते मैं छू छू करना मैं अगली गल भी जी है ना उस आखे वो भी थी बच्चियां के मूँह के उत्ते मैं ना ना चाहता ये उस दरिंदा सिफत इंसान इतनी हद तक है कि उन्हें बच्चियां के मूँह के उत्ते छू छू करना यार छोटा पेशाब करना यार ये कोई इंसानियत है छोटियां बच्चियां की जिंदगी बर्बाद कर रहे होना ये कोई इंसानियत है हुण नहीं पता देखा जरा ना हुण अगू इतों 4 FIR हैं नहीं पता कि अगू जो बे वालदैन हैं आया कि वो इसकी पैरवी करे सन इससे कोई कार्रवाई करे सन न करे सन पुलिस वाले सारा ट्रेस करेंदे पैन पहचान तो सारा की थी गई है भी ये केड़ा बच्चा है केड़ी बच्ची है सारी पहचान तो थी गई है लेकिन मेन मकसद जोड़ा है वो वालदैन को भी राज़ी करना है कि तुसां FIR करवाओ रियासत अपनी मुद्दियात दे विच कर सकती है लेकिन वह केस कमज़ोर थी वेंदा है न मौके दा गवाह हो सी ते न कशा हो सी ते इस वक्त ये जे मुजरिम ये आज़ाद थी वेंदा तो ये जे मुजरिम को इबरतनाक सज़ा मिलनी चाहिए इसको कोई मामूली सज़ा नहीं मिलनी चाहिए ताकि बिना को भी इबरत हासिल थी वे हूँ साढ़े पंजाब के बीच तो बादशाह अजकल नेफे के बीच पिस्तौल चलता खड़ा तो आपको पता है ना ये CCD सिर्फ पंजाब के बीच है मेरे ख्याल सिंध के बीच को नहीं इतना तो होया तो इतना तो बादशाह होता रहे कि अजकल कोई छेड़खानी करे उन्हें नेफे पिस्तौल चल रहा है तो सिंध का सबको नहीं पता देखन के है या के नहीं बाकी पुलिस वालों की कोशिश है कि वो इस चीज़ से भी उन्होंने नज़र है कि क्या ये बंदा कितने वेब डार्क जड़ियाँ हैं उन्होंने ये वीडियोस फरोख्त नहीं करना लेकिन कोई ऐसा शवाहद नहीं मिले कि ये इन वीडियोस को अगर सेल करेंदा हो तो पैसे कमांदा हो या तो मैं सिर्फ आप खुद देता हाँ मैं हूँ तो आप अंदाज़ा लाओ कि इन मोबाइल अलहदा वीडियोज़ हैं USB के अलहदा वीडियोज़ हैं ਜਿਹੜੇ मोबाइलों के कार्ड होंगे उन्हें अलहदा वीडियोज़ हैं डेयरी तक इस बनाई हुई है तो दसो भाई 10 साल ये बंदा ट्रेस नहीं थिया सब देहात के लोग बहुत अच्छे पाए हैं असा देहात दे विच बैठे हैं ना सारी गली चो एक बंदा है 2-3 दफ़ा मुसलसल टप्पे ना महल्ले के नज़र ही चा वैंदा है महल्ले वाले पूछते भाई तू कौन है ये किवें तू इस महल्ले फिरदा बंदा है तीजा चक्कर तू लैंदा पिए या ये चौक दे विच तू खड़ोता तू कौन है असा देहात वाले बहुत अच्छे पे हैं असा एक बे तो नज़र रखते हैं एक बे के बच्चों के उत्ते नज़र रखते हैं कहें बच्चा कहीं पासे असा बहद इलाके बे इलाके देखूँ मुझे घर वाले कहने यार आज तेरा बच्चा या तेरी बच्चा जो फलाने पासे गए होते हैं क्यों इन्हें को यार कंट्रोल करो असा देहाती लोग बहुत अच्छे पे हैं अल्लाह पाक हर कहने इज्जतों को महफूज रखे अल्लाह पाक हर कहते बच्चों को महफूज रखे ये दरिंदा को अल्लाह पाक ये दरिंदा को करार वाकई सज़ा देवे
یہ کسی رعایت دے مستحق ہی نہیں۔ جی دوستو، یہ اج دی ایک افسوسناک ویڈیو جی میں تھوڑے نال شیئر کی ہے۔ کل مل صبح انشاءاللہ کا نویں ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔